अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हाज़िर हुआ हूँ एक नई वीडियो के साथ। आज हमारी वीडियो का मौज़ू है हिंदू मुस्लिम दोस्ती। तो नेपाल में हिंदू मुस्लिम दोस्ती के बारे में आपको बताऊंगा। तो वीडियो शुरू करने से पहले आप दोस्तों से रिक्वेस्ट है कि मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दें और साथ लगे बेल आइकन के निशान को प्रेस कर दें ताकि मैं जो भी वीडियो अपलोड करूँ आप तक उसका नोटिफिकेशन बआसानी पहुँचता रहे। तो चलो करते हैं वीडियो शुरू। नेपाल में हिंदू मुस्लिम दोस्ती। यहाँ बीजेपी जैसी पार्टी नहीं है, इसलिए नेपाल मज़हब की बुनियाद पर नफरत से आज़ाद है। नेपाल के दारकूमत काठमांडू में कश्मीर की मस्जिद में एक खातून इबादत कर रही है। दिसंबर 1992 को जब इंडिया में बाबरी मस्जिद का इंहदाम हुआ तो मोहना अंसारी 5वीं क्लास में ज़ेर तालीम थी। मोहना का ताल्लुक नेपाल के ज़िला बांके के इलाके नेपालगंज से है। मोहना याद करती है कि इस दिन वो पूरे ख़ानदान के साथ शादी में शरीक होने के घर से इंडिया की रियासत उत्तर प्रदेश के शहर नेपारा गई थी। उसी रोज़ उत्तर प्रदेश में जहाँ हम थे वहाँ हंगामा बर्पा हुआ। मोहना का कहना है कि मेरे वालिद के पुलिस से अच्छे ताल्लुकात थे। मेरे वालिद और नेपालगंज के पुलिस अफसर के माबैन दोस्ती थी। इनके ज़रिए मेरे वालिद ने यूपी पुलिस से रब्ता किया और हमें नापारा से निकाला। मेरे बचपन की ये याद मेरे जहन से कभी महफूज नहीं होती। इसके बाद इलाके में होने वाले फसादात से नेपाल के मुसलमान मुतासर हुए। ख़ास तौर पर वो मुसलमान जो यूपी और बिहार से मुल्हका नेपाल के सरहदी इलाकों में रहते थे। मोहना का कहना है जब भी इंडिया में कोई दहशतगर्द हमला हुआ उसने कुदरती तौर पर हमारी ज़िंदगी को भी मुतासर किया। लोग चीज़ों को अजीब अंदाज में देखना शुरू कर देते हैं। मुसलमान होने की वजह से वो हम पर शक करने लगते हैं। गुज़श्ता साल जब कोविड-19 की वबा इंडिया में फैली तो तबलीगी जमात से वाबस्ता लोगों पर उंगली उठाई गई। मोना अंसारी भी इसकी गिरफ्त में आई। मोना का कहना है कि मैं मार्च अपने रिश्तेदार की शादी के लिए उत्तर प्रदेश में कानपुर गई। इत्तफाकन इंडिया में उसी दौरान तबलीगी जमात का प्रोग्राम हुआ था। मेरे अहले खाना ने आज तक किसी ऐसे मजहबी प्रोग्राम में हिस्सा नहीं लिया है। शादी से वापसी के दौरान इंडिया में लॉकडाउन का ऐलान किया गया। मेरे पास ट्रैवल परमिट था, अपनी कार भी थी। मैं उसी वक्त नेपाल में इंसानी हकूक़ के लिए मुतहर्रिक भी रही। शायद इसलिए यूपी पुलिस ने मुझे नेपाल जाने दिया। मोना के मुताबिक मैं नेपालगंज से काठमांडू आई। लोगों ने सोशल मीडिया पर लिखना शुरू कर दिया कि मैं जमात इस्लामी के इज्तिमा में शामिल होने इंडिया गई थी। जब मैं ऑफिस पहुंची तो लोगों ने पूछा कि मैडम आप जमात में गई थी और PCR टेस्ट के बगैर क्यों वापस आई हैं। मुझे इस दौरान काफ़ी मुश्किल से लोगों को समझाना पड़ा। नेपाली मुसलमान कैसे हैं? जो हमारा सेकंड सवाल आता है, नेपाली मुसलमान कैसे हैं? 24 अक्टूबर की सुबह नेपाल के दौरान हुकूमत काठमांडू के संदरा नामी इलाके में कुछ लोगों ने एक मस्जिद की दीवार गिरा दी। इस मस्जिद की अराजी की मलकियत पर तनाज़ा था। लोगों ने एकदम किसी भी फौजदारी मुकदमे की तरह समझा। पुलिस की शिकायत की गई और मस्जिद तोड़ने वालों को गिरफ्तार कर लिया गया। हुकूमत ने एक बार फिर मस्जिद बनाने की इजाज़त दे दी। ये मामला किसी भी तरह हिंदू बामुकाबला मुसलमान का नहीं था और ना ही किसी ऐसा करने के लिए हवा दी। यहाँ तक कि जब मस्जिद की दीवार को मुनहदम किया गया तब भी वहाँ कोई इज्तिमाई हजूम नहीं था। इस इलाके के मुसलमान और हिंदू दोनों ही समझते हैं कि इस ज़मीन की मलकियत पर तनाज़ा मौजूद है, लेकिन ये गुज़श्ता कई दिहाइयों में मुसलमानों के पास है। यहाँ मुसलमान गोश्त बेचते थे और बाद में जब लोगों ने नमाज़ पढ़ना शुरू की तो एक मस्जिद बनाई गई। सन 2018 के दौरान नेपाल में मुसलमानों के मफादात को मद्देनज़र रखते हुए पीशरो माउली की हुकूमत ने मुस्लिम कमीशन तश्कील दिया। शमीम मियाँ अंसारी इस कमीशन के पहले चेयरमैन बने। अंसारी कहते हैं कि ये हिंदू बामुकाबला मुस्लिम मामला नहीं था। अंसारी के मुताबिक ज़मीन को लेकर झगड़ा हुआ था और यहाँ मस्जिद होने के बावजूद मज़हब का ज़ाविया नहीं आया। पुलिस फौरी कार्रवाई की और अब एक नई मस्जिद तामीर हो रही है। नेपाल में मुसलमानों के खिलाफ ऐसा कोई तासुब नहीं है। काठमांडू में 2 लाख से ज़्यादा मुसलमान किराए के मकानों में रहते हैं, लेकिन इस फारम में कभी भी किसी इम्तियाजी सलूक की शिकायत मौसूल नहीं हुई। मोहम्मद अयूब नेपाल के इलाके तराई में लमनी से ताल्लुक़ रखते हैं। उन्होंने दिल्ली की जनूबी एशियन यूनिवर्सिटी से मास्टर किया था। सन 2013 में दिल्ली छोड़ने के बाद वो इस काठमांडू में महक़क़ी की हैसियत से काम कर रहे हैं। अयूब नेपाली ज़बान नहीं जानते, वो हिंदी, उर्दू और ऊधी में बोलते हैं। अयूब कहते हैं कि ऊधी ज़बान लबीनी में बोली जाती है। अयूब कहते हैं कि काठमांडू में मुसलमानों से ज़्यादा मधेसी आबादी है। उन्हें ज़्यादा इम्तियाजी सलूक का सामना है। जब आप काठमांडू में पहाड़ी मकान मालिक का घर किराए पर लेने जाते थे तो उन्हें चेहरा देखकर समझ आ जाएगी कि आप तराई से हैं और यहीं मधेसी हैं। अगर आप नेपाली नहीं बोलते तो उन्हें शुबा होगा कि आप यूपी और बिहार से हैं। पहला इम्तियाज़ यहाँ से शुरू होगा कि इसके बाद वो नाम पूछेंगे। नाम से उन्हें पता चल जाएगा कि आप मुसलमान हैं। तब ही तफरीक की एक और किस्म शुरू होगी। अयूब कहते हैं कि मुतअद्दिद बार नेपाल के लोग उनसे पूछते हैं कि क्या उनका ताल्लुक़ इंडिया से है। मस्जिद की दीवार जो मुनहदम कर दी गई। मोहम्मद अयूब कहते हैं कि नेपाल में कोई फ़िरका वराना जमात मौजूद नहीं है, वरना मस्जिद की दीवार गिराने का मामला बड़ा हो सकता था।
ایوب کا کہنا ہے کہ نیپال کی انتخابی سیاست میں مذہبی پولرائزیشن کی کوئی برائی نہیں ہے، جس کی وجہ ایک یہ ہے کہ مسلمان کی تعداد کم ہے۔ اگر مسلمانوں کے ساتھ امتیازی سلوک ہے تو مدرسے میں بھی ہندو ہیں۔ کمال تھاپا کی جماعت مطالبہ کر رہی ہے کہ نیپال کو ہندو قوم بنایا جائے، لیکن انہوں نے کبھی بھی مسلمان کے خلاف نفرت کی بات نہیں کی، یہاں تک کہ ترائی کے مسلمان بھی اپنی پارٹی میں ہندو قوم بننے کے مطالبے میں شامل دکھائی دیتے ہیں۔ نیپال کمیونسٹ پارٹی کے رہنما رام چندر جھاگا کا کہنا ہے کہ نیپال کی سیاست میں انڈیا کی طرح مذہب کی بنیاد پر تقسیم پیدا کی جاتی ہے۔ وہ کہتے ہیں کہ انڈیا میں انتخابات جیتنے کے لیے تفریق کی سیاست کی جاتی ہے۔ نیپال ابھی بچا ہوا ہے۔ نیپال میں امتیازی سلوک کا معاملہ اب اترائی بمقابلہ پہاڑ ہے، چنانچہ مسلم بمقابلہ ہندو جیسی کوئی صورتحال نہیں ہے۔ یہاں بی جے پی جیسی پارٹی نہیں ہے، لہٰذا نیپال مذہب کی بنیاد پر نفرت سے آزاد ہے۔ رام چندر جھاگا کا کہنا ہے کہ ہندی ذرائع ابلاغ نیپال میں ایسی تقسیم پیدا کرنے کی کوشش کر رہے ہیں کہ اس کا اثر کچھ حلقوں میں بھی دیکھنے کو مل رہا ہے۔ ان کا کہنا ہے کہ نیپال کی سیاست کو اس معاملے میں چوکنا رہنے کی ضرورت ہے۔ انڈیا میں مودی حکومت کے آنے کے بعد نیپال میں بھی مذہبی جارحیت کی کوشش کی جا رہی ہے۔ محمد ایوب کہتے ہیں کہ سنہ 2014 میں نریندر مودی کے برسر اقتدار آنے کے بعد انڈیا کے مسلمانوں پر اس کا اثر انداز ہے، اس کی جھلکیاں نیپال کے مسلمانوں پر آ چکی ہیں۔ ایوب کہتے ہیں کہ 2014 کے بعد انڈین میڈیا میں بدل گیا، یہاں کے لوگ ہندی نیوز چینلز بھی دیکھتے ہیں۔ ہندی نیوز چینل میں مسلمانوں کو کیسا دکھایا جاتا ہے، اس سے نیپال کے معاشرے پر براہ راست اثر پڑتا ہے۔ جعلی خبروں کا پھیلاؤ سوشل میڈیا کے ذریعے تیزی سے بڑھ رہا ہے، اس کے ذریعے پروپیگنڈا پھیلایا جا رہا ہے۔ ایوب نے ایک مثال دی کہ پاکستان میں ایک مندر کو مدھم کرنے کا واقعہ پیش آیا تھا، اس کا اثر لبنانی میں بھی پڑا۔ میں نے لبنانی کے لوگوں کو گفتگو میں یہ کہتے سنا کہ نیپال میں اس سے بھی زیادہ مسلمان ہیں، ہمارے مندر بھی پاکستان کی طرح تباہ ہو جائیں گے۔ اس سے پہلے ایسا نہیں ہوا تھا۔ ایک خدشہ ہے کہ نیپال میں اقتدار کے مذہب کا استعمال کیا گیا، لہٰذا نیپال کے مسلمانوں کی حالت بھی انڈیا جیسی ہو سکتی ہے۔ مجھے یقین ہے کہ انڈیا کے مقابلے میں نیپال کا معاشرہ اب بھی بہت رواندار ہے۔ دنیش پنت اتراکھنڈ سے متصل نیپال کے ضلع کنچن پور کے رہائشی ہیں۔ انہوں نے گزشتہ سال دلی میں جنوبی ایشیا یونیورسٹی سے ماسٹر مکمل کیا۔ دنیش یاد کرتے ہیں کہ پچھلے سال لاک ڈاؤن کے دوران انڈیا کے وزیر اعظم نریندر مودی نے ہیلتھ ورکرز کے لیے بلکونی سے پلیٹ جانے اور چراغ جلانے کی اپیل کی تھی، تب ان کے علاقے کے لوگوں نے بھی ایسا کیا تھا۔ دنیش کا کہنا ہے کہ لوگوں نے برتن بجائے اور چراغ بھی جلائے۔ دنیش کہتے ہیں انڈیا میں وزیر اعظم مودی کے اقتدار میں آنے کے بعد سے عسکریت پسند ہندو کا ایک گروہ متحرک ہوا اور اس کا براہ راست اثر مسلمانوں پر پڑا۔ یہاں ایک رپورٹ بھی نشر کی گئی جس میں مسلمانوں پر کورونا انفیکشن پھیلانے کا الزام لگایا گیا۔ انڈیا کا میڈیا یہ کر رہا تھا اور اس کا براہ راست اثر یہاں بھی پڑا ہے۔ انڈیا ایک بہت بڑا ملک ہے اور اس کی جمہوریت اور سیکولر ازم نیپال میں بادشاہت کے خلاف تحریک جاری رکھے ہوئے ہیں، لیکن اگر انڈیا میں جمہوریت اور سیکولر ازم کو کمزور کر دیا گیا تو اس سے نیپال کو متاثر کر سکتا ہے۔ دنیش کا کہنا ہے کہ اتر پردیش اور اتراکھنڈ میں گائے کی ذبح کرنے پر پابندی کا براہ راست اثر نیپال پر پڑتا ہے۔ پینت کہتے ہیں کہ لوگ یہاں گائے بوڑھی ہونے کے بعد بیچ دیا کرتے تھے، لیکن اب وہ فروخت کرنے سے قاصر ہیں اور مسلمان بھی گائے کا گوشت کھانے سے گھبراتے ہیں۔ پینت کہتے ہیں کہ ایسا نہیں ہے کہ مسلمان صرف گائے کا گوشت کھاتے ہیں، بلکہ یہاں ہندو بھی گائے کا گوشت کھاتے ہیں۔ دنیش پینت کہتے ہیں کہ نیپال میں مسلمان انڈیا کے مقابلے میں بہت کم ہے، لہٰذا یہاں مسلمان کچھ بھی کرنے سے پہلے اکثریت کی آبادی سے تصدیق حاصل کرتے ہیں، بلکہ اسی طرح جیسے نیپال کے مسلمان نے ہندو قوم کے خاتمے کا جشن نہیں منایا، وہ ہندو قوم کی تشکیل کا مطالبہ نہ کہ اس کی مخالفت کر رہے ہیں۔ کھٹمنڈو سے تعلق رکھنے والے ایک اسلامی اسکالر قاضی مفتی ابوبکر قاسمی کا کہنا ہے کہ نیپال میں مسلمانوں کے کم ہیں، لیکن وہ بہت آرام سے رہ رہے ہیں۔ وہ کہتے ہیں کہ نیپال کے ہندو بہت اچھے ہیں، ہم میں مذہب کے بارے میں کوئی تنازع نہیں، میں یہ کہہ سکتا ہوں کہ ہم انڈیا کے مسلمانوں سے زیادہ سکون میں ہیں۔ تو دوستوں میں امید کرتا ہوں آپ کو میری ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ اگر ویڈیو پسند آئی ہے تو لائک اور شیئر ضرور کر دیجیے گا۔ ایک دفعہ پھر دوستوں سے ریکویسٹ ہے کہ میرے چینل کو سبسکرائب کر دیں اور ساتھ لگے بیل آئیکن کے نشان کو پریس کر دیں تاکہ میں جو بھی ایسی انٹرسٹنگ ویڈیو اپلوڈ کروں آپ تک اس کا نوٹیفیکیشن بآسانی پہنچتا رہے۔ تو اب تک کے لیے اللہ حافظ۔